अस्सलाम वालेकुम। मुनफरिद तज्ज़ियों के प्रोग्राम मेरे मुताबिक में खुश आमदीद। मैं हूँ शजिया नियाज़ी और हमारे साथ हैं जनाब हसन निसार। हसन, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने वज़रा और ब्यूरोक्रेसी को वार्निंग दे दी है कि कारकर्दगी दिखाएं वरना घर जाएं। थैंक यू शजिया, बड़ा दिलचस्प सवाल पूछा आपने। जी। इसके जवाब में मैं एक सवाल आपसे पूछता हूँ कि अगर यही किसी ने पीटीआई को कह दिया कि कारकर्दगी दिखाओ वरना घर जाओ, फिर क्या बनेगा? घर चले जाएंगे। अच्छा, घर चले जाएंगे। अच्छा, देखो, ये मुल्क ऐसी सारी हिदायत, धमकियों, मशवरों से बहुत आगे निकल चुका है। मैं बड़ी देर से कह रहा हूँ कि इस मुल्क को कम से कम 10 to 15 years रोड मैप, ये जितने सियासी जुगाड़िए, सियासी दिहाड़ीबाज, सियासी मुहिम जो हैं, इनको इकट्ठा करके एक जगह बिठाएं। उन्हें कहें कि जो मिनिमम एजेंडा है, वो चाहे एजुकेशन में कोई रिफॉर्म्स करनी हो, आपने पॉपुलेशन मैनेजमेंट करनी हो, प्राइवेटाइजेशन हो, इकॉनमी हो, इंसाफ हो, जो बड़े सेहत है, मेरिट है, मिनिमम उस पे। कल ये बड़के मार रहे थे, दुम पे खड़े थे कि हम प्राइवेटाइज नहीं करने देंगे उसको, स्टील मिल को, अब वो नहीं करने देंगे। ये जो इनके दरमियान एक चूहे बिल्ली का खेल चल रहा है ना, ये जब तक ख़त्म नहीं होता तो ये इस तरह की हिदायत के नहीं वरना घर जाओ, जो घर चले जाएंगे फिर क्या होगा? अगले आ जाएंगे, उनसे भी बदतर होंगे, वो भी घर चले जाएंगे, फिर क्या होगा? आगे दो को घर भेज के देख लिया है ना। मेरा भी शौक पूरा हो गया, तीसरी वो थर्ड फोर्स और ये और वो का। तो ये नहीं है कोई प्रॉपर, कोई एल्डर्स को, सियाने को, तगड़े मिल के इनको बिठाएं। ये जो क्या कहते हैं, मेंढकों की पंसेरी है, इसको पकड़ते हैं, वो फुदक के निकल जाता है, वो निकल जाता है। तो ये नहीं होना इस तरह वार्निंग से, कि ये वार्निंग से आगे जा चुका है काम। 10 से 15 साल का रोड मैप जब तक नहीं होता, मैं बड़ी देर से कह रहा हूँ, मुझे को माँ का लाल इसको सूरत हाल को तब्दील करके दिखाए, ये नहीं होना। ठीक है, करप्शन इल्जामात में हसन साहब, इमरान खान ने अपने एक और वजीर को फारिग कर दिया है। देखो यही, अजमल वजीर नाम हाँ है देखो उनका। आप, ये मैं भी सुन रहा हूँ, और कमाल की बात है, ढीठों की तरह वो भी अजीबो गरीब वजाहत दे रहा है कि मेरे दुश्मनों ने मेरे खिलाफ साजिश की है। ऐसी मेंटालिटी है। मैं ज़रा कैलकुलेट करना अगले किसी प्रोग्राम के लिए कि हमारे यहाँ असम्बलीज़ में टोटल कितने हैं, नेशनल असम्बली में कितने हैं, सेनेट में कितने हैं। वो इतने ढेर लगे हुए हैं इस मुल्क में अब्दुल-सत्तार ईदियों के। ये कौम का दर्द लेके आते हैं, ये खिदमत करने आते हैं, ये सियासत को इबादत समझते हैं। हाल इनका ये, जो पकड़ा जाता है, जो चोर पकड़ा जाता है, कहता मेरे खिलाफ साजिश हो गई है, जमहूरियत खतरे में पड़ गई है। अच्छा, यही वो वजूहात हैं जिनकी बिना पे मैं कहता हूं कि देखो, इमरान को वक्त पूरा करने दो। सच्ची बात है, बेदारी मुझे भी होती है, मैं भी इधर उधर सुनता हूँ, एम्बैरेसमेंट भी होती है, तकलीफ भी होती है, दुख भी होता है, लेकिन चलने दो। अभी देखो, ये तो जो पकड़ा गया वो चोर है ना जी। जो पकड़े नहीं जा रहे अभी तक। ठीक है, बिलावल भुट्टो साहब का कहना है कि तमाम अपोजिशन जमातें एक पेज पर हैं। अच्छा, एक पेज पे हों भी तो क्या है, चूंकि पेज गला सड़ा है। अपना मैं आपको दिखाऊंगा, मेरे पास रैक में कोई कम से कम 150-150 साल मैगजीन्स और 200-200 साल पुरानी किताबें हैं। उनका वर्क उलटते हुए खौफ आता है, चूंकि इतना ब्रिटल हो गए वो सफ़े, पता नहीं कौन सा उस ज़माने में कौन सा पेपर होता होगा, वो सफ़ाई टूट जाता है, यानी पेज ही टूट जाता है, हाथ लगाओ। सो ये अगर सारे एक पेज पे हैं तो भाई पेज बहुत गल सड़ चुका है और इस पेज से बदबू आ रही है। किसी नए पेज की तैयारी करें। हसन साहब, एक छोटी सी ब्रेक ले लेते हैं, देखते रहिए मेरे मुताबिक। हसन साहब, लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस मिस्टर कासिम खान ने कहा है कि वफाक में बैड गवर्नेंस की इंतहा है और पंजाब में भी सिस्टम का बेड़ा गर्क कर दिया है। तो ये तो रियलिटी है। ये चीफ जस्टिस साहब ने कह दिया है, तो ये तो बच्चे बच्चे की ज़बान पे है, सबको पता है, सब इसको भुगत रहे हैं। मैं अभी किसी अखबार में को बात पढ़ी है कि पता नहीं कितने लाख, पता नहीं कितने % लोगों ने, आप देख लेना, अब काश आपने वो सवाल ऐड कर लिया होता कि बुनियादी ज़रूरियात ज़िंदगी पूरा करने के लिए कितने लाख, ये गैलप का कोई सर्वे, कितने लाख लोगों ने घरों के सामान, अपने अपने घर का
سامان بیچنا شروع کر دیا. اب کیا سامان ہے میں نے سرخی دیکھی ہے, میں نے خبر نہیں پڑھی, آپ دیکھ لینا. یہی صورت حال ہے, تو اس میں خبر تو ہے نہیں ہے. اور اسی لیے میں کہہ رہا ہوں, ایک بات اور سن لیں آپ, میرا ذاتی اسیسمنٹ ہے کہ ہر قیمت پہ پی ٹی آئی کو عمران خان کو 5 سال پلیز پورے کرنے دیں. اچھا, کوئی, تاکہ کوئی بہانہ, کوئی شکوہ, کوئی گلا, کوئی شکایت ان کے پاس باقی نہ رہے. عوام کی حسرت بھی پوری ہو جائے, عمران کی حسرت بھی پوری ہو جائے. اور اگر معجزہ ہو جائے جو ورلڈ کپ میں ہوا تھا, مجھے کرکٹ کی سمجھ نہیں ہے, جو آج تک میں نے سنایا ہے وہی میں بات کر رہا ہوں, کہ بالکل آخری لمحے تک لوگ بالکل مایوس چکے تھے. ایوری بڈی واز شیور کہ نہیں, ہم تو گیم میں ہی نہیں ہے, رن میں نہیں ہے, وغیرہ وغیرہ. اور عمران واز کانفیڈنٹ. ٹھیک ہے, اس کی تاریخ ہے نا, ہر بندے کی ایک ہسٹری ہوتی ہے, اس کا ایک ماضی ہوتا ہے. شوکت خانم کے بارے میں بھی میں بہت اچھی طرح جانتا ہوں, پرسنلی جانتا ہوں, کہ بڑے بڑے ایکسپرٹس نے کہہ دیا تھا کہ جی بھئی یہ وائبل ہی نہیں ہے, وہ وائبل ہو گیا ہے, پھیلتا جا رہا ہے. اسی طرح نول کے بارے میں بھی کہا. تو پاکستان کے بارے میں بھی دیکھ لیتے ہیں. دیکھو, جب اس میں ایک تو وجہ ہے کہ آپ کا ایک معاہدہ ہے نا, تقدس ہے. میں نے تو لکھا بھی ہے, کہا بھی ہے کہ جو بیلٹ باکس ہے وہ ہم جیسے لوگوں کا اجتماعی قبر ہے. یہ ڈیموکریسی ہے ہی نہیں. یہ جو ابھی رپورٹ آئی ہے کراچی میں کیا کچھ ہوتا رہا ہے, پیپلز پارٹی, ڈیم کے ایم, یہ کرمنلز. لیکن چلو, او بھائی آپ کو تو پسند ہے نا, آپ نے تو یہ کھیل رچایا ہوا ہے, تو اس کو قائم رکھو. اس کا تقدس جو ہے اس کا ہی خیال کر لو. مجرموں کے درمیان بھی معاہدے ہوتے ہیں جن کی قدر کی جاتی ہے, عزت کی جاتی ہے. 5 سال اب طے کر لیا ہے نا, بھگتو, رو کے بھگتو, ہنس کے بھگتو, لیکن اس کو بھگتو تاکہ اینڈ آف دا ٹرم یہ نہ کہہ سکیں, یا بیچ میں وہ گڑبڑ ہو جائے کہ جی ہم آخری سال میں بڑی توپیں چلا دیتے. تو جتنی توپیں چلانی ہیں ایک بار چلانے دیں, اس کی حرمت کا خیال کریں اور پورا وقت دیں, حسرت پوری ہو جائے, کوئی گنجائش نہ رہے. عوام کی بھی, عمران کی بھی, پی ٹی آئی کی بھی. اور اس طرح چھتر کھا کے نا بلوغت. وہ کسی نے کہا تھا کہ تو نا, پتھر سے پوچھا کسی نے کہ تیرے اندر ایسی گولائی کیسے آئی, تو اس نے کہا کہ میرے جتنے دھکے تجھے پڑتے نا, تو بھی میری طرح گول ہو جاتا. تو عوام کو گول ہونے دیں. 5 سال کی بات ہے, 5 سال بالکل نان سٹاپ چلنے دیں, اور کوئی پتہ نہیں, واقعی کوئی پتہ نہیں. میں آن ریکارڈ یہ بات کر رہا ہوں, واقعی کوئی پتہ نہیں. آخری 5واں سال ہی فیصلہ کن, کوئی معجزہ, کوئی چمتکار, ٹرن اراؤنڈ ہو جائے. ہاں کوئی ٹرن اراؤنڈ ہو جائے, بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک, باقی تو جو انہوں نے لکھا ہے بیڑا غرق تو ہے, اس کا تو سب کو پتہ ہے. ٹھیک ہے. اچھا, سپریم کورٹ نے ملک بھر میں 120 نئی احتساب عدالتیں بنانے کا حکم دیا ہے. دیکھو, انصاف ایک رویے کا نام ہے. کیا ہمارا آپس میں رویے ہمارے منصفانہ ہیں؟ بالکل, جمہوریت بھی ایک رویے کا نام ہے بیسیکلی. اچھا, یہ جو 120 نئی احتساب عدالتیں, جو بہت اچھی, یہ ایک بہت دور کی منزل کی طرف ایک چھوٹا سا قدم ہے, nothing more than that. یہ جو ہوتے ہیں نائب کی طرف سے جو وکلا پیش ہوتے ہیں, وہ بیچارے ماڑے مقابلے پہ, یعنی شملہ پہاڑی کے مقابلے پہ ماؤنٹ ایوریسٹ کھڑا ہوتا ہے. 1001 فیکٹرز انوالوڈ ہیں اس میں. اور ایک بات میں آپ کو بتاؤں کہ پی ٹی آئی, ارلی ڈیز آف پی ٹی آئی, میں نے جو ان کو چند سلوگنز دیے تھے, ان میں سے ایک تھا جو بڑی دیر ان کے لیٹر ہیڈ پہ رہا, اقتصادی انصاف سے عدالتی انصاف تک. انصاف کی زندگی میں قدم قدم پہ انصاف چاہیے ہوتا ہے. ٹھیک ہے, معاشروں کے لیے اقتصادی انصاف اور عدالتی انصاف, یہاں بدقسمتی دونوں موجود نہیں ہیں. اور ایک بات اور میں آپ کو عرض کر دوں, آپ کے توسط سے اپنے ویورز کی خدمت میں, یہ معاشرہ اینٹائی آنیسٹی معاشرہ بن چکا ہے. یہاں دیانتدار آدمی یا خودکشی پہ مجبور ہوگا یا مار دیا جائے گا. اس کی ایک وجہ ہے. میں ایک زمانے میں 80s کی بات ہے, میں ٹریڈنگ میں انوالو تھا, انٹرنیشنل ٹریڈنگ میں. مجھے ایک بات بتائیں جن کو تھوڑی سی بھی سمجھ آ جائے. میں اگر ایکسپورٹ کر رہا ہوں اور ایک ایسا آئٹم ایکسپورٹ کر رہا ہوں جس میں مجھے گورنمنٹ کی طرف سے ریبیٹ ملتا ہے, اس کو میں اوور انوائس کرتا ہوں. ہم 1000 بندہ یہ کام کر رہا ہے, 999 بندے یہ حرکت کر رہے ہیں.
1 या 2 या 10 बंदे ये नहीं कर रहे, वो जिंदा कैसे रहेंगे मुझे बता दें आप। ड्यूटी है, आप इंपोर्ट कर रहे हो, अंडर इनवॉइस कर रहे हो। अगर 10,000 आदमी ये काम कर रहा है तो 9,500 आदमी ये वारदात कर रहा है, जो बाकी 500 जहन्नुम में जाएगा। क्या करेगा वो? देखो बाज़ औक़ात एक आदमी, मैं आपको अपनी पर्सनल बात करता हूं, मैं बहुत ज्यादा लॉ अबाइडिंग होने की कोशिश करता हूं, लेकिन बाज़ औक़ात ट्रैफिक का प्रेशर इस तरह का होता है कि आपको उस लेन में जाना पड़ता है जो आपकी लेन है नहीं। ये देखो, जैसे कहते हैं ना, पैसा पैसे को खींचता है, गंदगी गंदगी को खींचती है, जहालत जहालत को, लॉलेसनेस को खींचती है, मेरिट की पामाली को खींचती है। ये इसलिए ये खरबूजे को देख के खरबूजा रंग पकड़ता है। इस मुआशरे में बदी की स्नो बॉलिंग हो रही है और अपने अरूज पे जा रही है। ये जो पिछले दिनों हुआ है, वो खातून थी, पता नहीं लिबर्टी में या कहाँ जी, वो जिसने ट्रैफिक वार्डन को थप्पड़ मारा, कहा लो अपने बाप से बात करो। ये मेंटालिटी है पढ़े लिखे लोगों की। हम लिटरेट हो जाते हैं। हम में से एक बहुत थोड़ी तादाद लिटरेट लोगों की है। एजुकेटेड लोगों का तो यहाँ कहते हैं, जो तमाशा आप सड़कों पे जो सर्कस लगी होती है, कीमती गाड़ियां होती हैं, अंदर बड़ा सूटेड बूटेड बंदा या बेगम बैठी होती है, लेकिन वो मिसबिहेव कर रहे होते हैं सड़क पे। ये क्या है सारा? ये अदालतें 120 नई एहतसाब अदालतें, ये वो बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल वो ऊंट के मुंह में जीरा है, अच्छी बात है, एक पॉजिटिव कदम है और ठीक डायरेक्शन में है। लेकिन ये तो एक करोड़ कदमों का फासला है भाई। बात ठीक है। एक छोटी सी ब्रेक ले लेते हैं, देखते रहिए मेरे मुताबिक। सब न्यूजीलैंड मस्जिद पर हमला करने वाले मुजरिम को 24 अगस्त को फांसी की सजा दी जाएगी। जज ने कहा है कि फांसी के वक्त लवाहिकीन की मौजूदगी यकीनी बनाई जाए। देखें, ये बड़ी बुनियादी बड़ी दिलचस्प बात है ये भी कि हमें पट्टियां पढ़ाते हैं, हमें बताते हैं कि फांसी की सज़ा जो है उसको मतरूक करना चाहिए, ख़त्म करना चाहिए। ठीक है, देखो सज़ा जज़ा कोई चीज़ गलत या सही नहीं है। माशरे मुख्तलिफ मराहल से गुज़रते हैं। हमारा माशरा जिस मरहले से गुज़र रहा है, इसमें इंतहाई बहुत खौफनाक सजाओं की ज़रूरत है। और ये रातों रात ये ढकोसले मुहज़्ज़ब दुनिया के हैं, जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड। और ये जो है ना कि जी हो तो नजर भी आए और जस्टिस हरिड इज जस्टिस बरिड, ये इस तरह के ना नाज नखरे ये और दुनिया के हैं। इसके खिलाफ लोग एक मिसाल देते हैं कि जी ज़िया उल हक ने कोड़े मारे थे, उससे क्या बेहतरी आ गई थी। ये एक अधूरा सवाल है, अधूरी सोच है, मस्क शुदा दिमाग का काम है ये। ज़िया उल हक इसको अगर कंटिन्यू करता और उसकी नीयत वाकई फलाह की होती, एक होता है वक्ती तौर पे आपने एक सहम फैलाना है, खौफ की फिजा पैदा करनी है, लोगों को डरा देना है। वो जो मुनीर रियाजी ने कहा था, लोगों को उनके घर में डरा देना चाहिए। अगर इस तरह का नेगेटिव और शैतानी और इब्लीसी किस्म का आपका दिमाग काम कर रहा होगा इस तरह, तो आपको नताइज नहीं मिलेंगे। तेजी से फैसले हों, तेजी से अमल दरामद हो, सदा जदा का बिल्कुल इंतहा दर्जे का निज़ाम हो, तो अदरवाइज सब कुछ यार पटड़ी से उतरा। मैं तो कहता हूँ पटड़ी ही गायब है। बिल्कुल सही। हमारे यहाँ मुहावरा तो ये है कि नहीं, ये फलां चीज पटड़ी से उतरी हुई है। मैं तो ये देखता हूँ कि यहाँ तो किसी चीज के नीचे पटड़ी नहीं है, वो बेच खाई है लोगों ने। तो न्यूजीलैंड में जो है बहुत अच्छी बात है, बहुत दुरुस्त बात है। उस इंसानी सदा और जजा की भी एक हद है ना। कितने लोगों के कातिल को आप एक ही बार मारोगे ना, इंसाफ तो ना हुआ। लेकिन बहरहाल इंसान की अपनी हुदूद हैं। अच्छा, आपने अपने कॉलम ख्वाहिशों और दुआएं, इसमें अपने बड़े खूबसूरती से आपने विशेस की बात की कि उनको कैसे पूरी कर सकते हैं और दुआओं का क्या रोल है। तो मैं चाहूँगी अपने व्यूअर्स को भी ज़रा ये कुछ पॉइंट्स इसमें सेलिब्रेट कर दें। देखें शजिया, हम लोग जिंदा हैं दो चीज़ों पे, ख्वाहिशों और दुआओं पे। ख्वाहिश एक मुर्दा जिस्म की मानंद है, अगर उसके अंदर मेहनत की रूह नहीं है, कमिटमेंट नहीं है, जान तोड़ मेहनत नहीं है, तो ख्वाहिश क्या कर लेगी।
وہ مردہ جسم ہے اسے جتنی جلدی دفن کر سکتے ہو کر دو. اسی طرح دعا میں نے لکھا ہے کہ میں اپنے پچھلے کالموں کے حوالے سے میں نے ایک کالم میں لکھا تھا کہ دعا ایسی چیز ہے جو قضا کو بھی ٹال دیتی ہے. ٹھیک ہے, بالکل. پھر ویری ریسنٹلی میں نے لکھا ہے کہ بھی قیمتی چیزوں کے اوپر لکھا ہوتا ہے ایئرپورٹس پہ اگر آپ دیکھو یا ڈرائی پورٹس وغیرہ پہ سامان جو اس طرح کا سامان ہوتا ہے نازک اور قیمتی, اس کے اوپر لکھا ہوتا ہے فریجائل ہینڈل ود کیئر. ٹھیک ہے, میں نے لکھا ہے کہ میرا بس چلے تو میں ہر انسان کے ماتھے پہ لگا دوں کہ لائف از فریجائل ہینڈل اٹ ود پریئر. سو آئی ایم اے بلیور, میں دعا کا, لیکن دعا کے لیے ایک میرٹ درکار ہے. جتنا عالی شان اور بڑا آپ کا میرٹ ہوگا اتنی ہی جلد آپ کی دعا کی قبولیت ہوگی. میں نے جب سے ہوش سنبھالا ہے, اور اس بات کو میرا خیال ہے 200 سال ہو گئے, او رکت آمیز دعائیں گڑ گڑا رہے ہیں, کشمیر کا اللہ پاک یوں کر دے, فلسطین کا یوں کر دے, سنتا ہی کوئی نہیں ان کی. میرٹ کوئی نہیں ہے. دیکھو میرٹ کیا ہے, خواہش کی تکمیل کے لیے تو قرآن پاک میں صحیح کا حکم ہے کہ انسان جتنی کوشش کرتا ہے محنت کرتا ہے اتنی ملتی ہے. یہ تو ہوگی خواہش, رہ گئی دعا, تو اس کی تکمیل کیا ہے, اس کا میرٹ کیا ہے؟ دعا کا میرٹ ہے شعب ابی طالب کی جان لیوا صوبتوں سے لے کے طائف کے پتھروں تک, یہ میرٹ ہے. ہجرت کے دکھ اٹھانے سے غزوہ بدر میں پاکیزہ ترین لہو بہانے تک, یہ میرٹ ہے. بالکل صحیح. احد کے انتہائی ناقابل فراموش زخموں سے لے کے غزوہ خندق میں پیٹ پہ بندھے ہوئے پتھروں تک, یہ میرٹ ہے. ہمارا آپ کا میرٹ کیا ہے؟ ہم نے ایک مل کے ورکنگ کی تھی ایک زمانے میں, یاد ہے کہ کل مسلمان دنیا میں ہے 1.80 کروڑ. ہم اسیوم کرتے ہیں کہ چوتھا حصہ نماز میں پڑھتا ہوگا, تقریباً 45 کروڑ. ایک دن کی نمازوں میں 30 منٹ صرف ہوں تو ایک دن میں ہم 22 کروڑ 50 لاکھ گھنٹے کی عبادت کر رہے ہیں. بالکل صحیح. اچھا, مطلب ہوا 93,75,000 دن کی عبادت ہر روز ہو رہی ہے, اور یہ بنتے ہیں 25,686 سال. آپ کی سنوائی کیوں نہیں ہو رہی؟ کہیں تو گڑبڑ اپنے ہے. میرٹ پہ غور کریں. جی بالکل اپنے میرٹ پہ غور کریں. یہ جو ہے نا دعاؤں والا سلسلہ, میں بچپن سے سنتا آ رہا ہوں, ملک کی بہتری کے لیے دعائیں. اچھا بھائی میں چور ہوں, آپ ٹھگی کر رہے ہو, فلانا کچھ کر رہا ہے, وہ رشوت کھا رہا ہے, وہ حرام کھا رہا ہے, وہ پابندی اوقات کی پرواہ نہیں کر رہا, وہ آفس لیٹ جا رہا ہے, وہ چھٹیاں لے کے گھر پہ بیٹھا ہے, گھوست ملازمین چل رہے ہیں, ریلوے میں بھی چل رہے ہیں, کارپوریشن میں بھی چل رہے ہیں, اسٹیل ملوں میں بھی چل رہے ہیں, وہ تمہاری دعائیں کون سنے گا؟ آپ کا تو میرٹ ہی نہیں ہے. اچھا, خواہشیں کرنی بغیر محنت کے اور دعائیں مانگنی بغیر میرٹ کے, توبہ کرنی چھوڑنے کے لیے نہیں پھر کرنے کے لیے. تو یہ ان کرتوتوں کے ساتھ میں نے تو صرف یہ گزارش کیا گیا, اس پہ سوچ لیں. اگر آپ کو اس بات میں دم لگتا ہے تو اس کو کوئی اپنے رویوں کو بندہ ری وزٹ کر لیتا ہے, کوئی ایسی بات نہیں ہے. بالکل, آپ نے بالکل صحیح بات کی, اور یہ جو آپ نے بڑی خوبصورت بات کی ہے ایک پوائنٹ کی لائف از فریجائل ہینڈل ود پریئر, تو آئی ہوپ کہ ہمیں یہ بات سمجھ آ جائے. اسی پوائنٹ پہ اپنے ویور سے اجازت چاہیں گے. لکھنا نہ بھولیے mmrg.tv پر. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ حافظ.